बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुलासतुन नाविसा दोम की तमारीन के हल और उनमें मौजूद तमाम जुमलों की तराकीब के हल के साथ हाजिर हूँ। आज का हमारा सबक है हुरूफ का बयान। इसकी तमरीन नंबर 2 को हल करते हैं। इसमें गलती की निशानदही करनी होती है। तो इसका पहला जुज़ है कि हुरूफ मानी की 11 किस्में हैं। तो इसका दुरुस्त जवाब ये है कि हुरूफ मानी की 11 से ज़ायद किस्में हैं। फिर दूसरा जुज़ है कि हुरूफ जवाब किसी सवाल ही के जवाब में आते हैं। तो इसका दुरुस्त ये है कि हुरूफ जवाब किसी सवाल या किसी ख़बर के जवाब में आते हैं। फिर तीसरा जुज़ है कि हरफ ज़्यादत जहाँ भी होंगे ज़ायद होंगे। तो इसका दुरुस्त जवाब ये है कि हरफ ज़्यादत हर जगह ज़ायद नहीं होते, यानी कभी ज़ायद होते हैं और कभी नहीं होते। आगे तमरीन नंबर 3 है। इसके अंदर हुरूफ मानी की किस्म मुतय्यन करनी है। तो इसका जो पहला जुमला है वो है वल्लाही ला तअल्लमन्नल कुरआन व सुन्नता। तो इसके अंदर सबसे पहले जो वाव है ये वाव जा रहा है। उसके बाद ला तअल्लमन्ना, इसके शुरू में लाम भी ताकीद का है और इसके आखिर में नून भी ताकीद का है। उसके बाद अल कुरआन और अस्सुन्ना के शुरू में अलिफ लाम, ये हरफ तारीफ़ है। और वाव जो है अस्सुन्ना के शुरू में ये वाव आतिफ़ा है। अब इस जुमला की अगर तरकीब करें तो वल्लाही ये अलग जुमला है, यानी इसका अलग ताल्लुक़ है कि वाव जारा कस्मिया, आगे इसमें जलाल शरीफ मजरूर जार मजरूर मिलकर ये ज़र्फ़ मुस्कर होगा, मुतल्लिक हो जाएगा उक़सिमु फ़िल मुक़द्दर के। तो उक़सिमु फ़िल मुज़ारे सिगा है वाद मुतकल्लिम का, आना ज़मीर उसका फ़ाइल, फ़ेल अपने फ़ाइल और ज़र्फ़ मुस्कर से मिलकर जुमला फ़िलिया इंशाइया। आगे जुमला अलग होगा। इसमें ला तअल्लमन्ना ये मुज़ारे का सिगा है वाद मुतकल्लिम का, बानून ताकि सकीला, इसमें आना ज़मीर इसका फ़ाइल और अल कुरआना मातूफ़ ला व आतिफ़ा अस्सुन्नता मातूफ़ ला अपने मातूफ़ से मिलकर ये मफ़ूल बिही। तो फ़ेल अपने फ़ाइल मफ़ूल बेस मिलकर जुमला फ़िल ख़बरिया जवाब कसम। आगे दूसरा जुमला है इन्नल्लाह हर्रमा अलल अर्दी अन ताकुला अजसादल अंबियाई। तो इसमें इन्ना ये हरफ है हुरूफ़ मुशब्बह बिल फ़ेल में से। उसके बाद अला ये हरफ जारा है। उसके बाद अन ये हुरूफ़ मस्दरिया में से इसको कह लें या फिर हुरूफ़ नासिबा में से है। और आखिर में जो अल अंबिया के शुरू में अलिफ लाम है ये हरफ तारीफ़ है। अब इसकी तरकीब करें तो इन्ना हरफ हुरूफ़ मुशब्बह बिल फ़ेल, आगे अल्लाह इसमें जलाल शरीफ इसका इसम और हर्रमा ये माजी का सिगा है वाज़ मिलकर गायब का, इसमें हुआ ज़मीर इसका फ़ाइल राजिब सुवे इसमें जलालत। फिर अला हरफ जार, अल अर्दी मजरूर जार मजरूर ज़र्फ़ लागू। उसके बाद अन मौसूल अल्फ़ी। उसके बाद ताकुला ये मुज़ारे का सिगा है वाहिद मुअन्नस गायब का, इसमें हिया ज़मीर इसका फ़ाइल राजिब सुवे अल अर्द। उसके बाद आगे अजसाद अल अंबिया इमज़ाम ज़फ़ल इसका मफ़ूल भी। तो ताकुला फ़ेल अपने फ़ाइल और मफ़ूल भी मिलकर जुमला फ़ेल या ख़बरिया होकर ये अन मौसूल अरफ़ी का सिला मौसूल सिला मिलकर बातविल मुफरद होकर ये हर्रमा के लिए मफ़ूल भी। तो हर्रमा फ़ेल अपने फ़ाइल मफ़ूल भी और ज़र्फ़ लौक से मिलकर जुमला फ़ेल या ख़बरिया होकर ये इन्ना की ख़बर, इन्ना अपने इस्म और ख़बर से मिलकर जुमला इस्मिया ख़बरिया। तर्जुमा है बेशक अल्लाह ने ज़मीन पर अंबिया के जिस्मों को खाना हराम कर दिया है। आगे जुमला नंबर 3 है अल्लाह दाऊतु अन ग़फ़िरली वरहमनी। इसके अंदर अन ये हरफ़ तफ़सीर है। उसके बाद ली में लाम ये हरफ जर और वाव जो है उसके बाद ये आतिफ़ा है। तरकीब करें तो अल्लाह ये मफ़ूल भी मुक़द्दम है दाऊतु फ़ेल के लिए। तो दाऊतु ये माजी का सिगा है वाद मुतकल्लिम का ताज़मीर बारिज़ इसमें इसका फ़ाइल। इसके बाद आगे बिलफ्ज़िन मुक़द्दर है, उसमें बा जारा लफ्ज़िन मुबदल मिन्हु अन हरफ तफ़सीर और इग़फ़िरली ये मुरादु लफ्ज़ मातूफ़ ला व आतिफ़ा और इरहमनी ये मुरादु लफ्ज़ मातूफ़। तो मातूफ़ ला अपने मातूफ़ से मिलकर ये बदल, तो मुबदल में अपने बदल से मिलकर ये बाजार कमजोर जार मजूर मिलकर ये ज़र्फ़ लगू। तो दाऊतु फ़ेल अपने फ़ाइल मफ़ूल भी मुक़द्दम और ज़र्फ़ लगू से मिलकर जुमला फ़ेलिया ख़बरिया है। मैंने अल्लाह ही से दुआ की इस लफ्ज़ यानी इग़फ़िरली और इरहमनी के साथ। फिर ये जो आगे दरमियान में जुमले हैं इग़फ़िरली, इनकी अलग से तरकीब की जा सकती है कि इग़फ़िर ये अमर का सीगा है, इसमें अंता ज़मीर इसका फ़ाइल और ली जाम जो ज़र्फ़ लगू। तो फ़ेल अपने फ़ाइल और ज़र्फ़ लगू से मिलकर जुमला फ़ेलिया इंशाइया। उसके बाद इसी तरह इरहमनी ये भी वही सीगा है अमर का वाद मुज़क्कर हाज़िर का, इसमें अंता ज़मीर इसका फ़ाइल और नून का या ज़मीर इसका मफ़ूल भी। तो फ़ेल अपने फ़ाइल मफ़ूल भी मिलकर जुमला फ़ेलिया इंशाइया। इसी तरह इस तरकीब के अंदर एक और एहतमाल भी है कि अगर हम इस अन को हरफ तफ़सीर न माने बल्कि इस अन को हम हुरूफ़ मस्दरिया में से इसको एक माने, तो फिर इसकी तरकीब यूँ होगी कि अल्लाह इसमें जलाल शरीफ मफ़ूल बिही मुक़द्दम, दाऊतु फ़ेल फ़ाइल और उसके बाद अन जो है इससे पहले बा हरफ जर मुक़द्दर है और अन मौसूल अल्फ़ी। इग़फ़िरली ये जिस तरह पीछे तरकीब की कि ये जुमला हल होकर जुमला फ़िल या इंशाइया होकर ये
मातूफ़ ला वाव आतिफ़ा, और इरहमनी ये भी जुमला फ़िल इंशिया होकर ये मातूफ़ ला मातूफ़ मिलकर ये मौसूल अरफ़ी का सिला, अन मौसूल अरफ़ी अपने सिला से मिलकर बातविल मुफरद होकर ये बाजार का मजरूर, जार मजरूर मिलकर ये दाऊतू के ज़र्फ़ लव। तो दाऊतू फ़ेल अपने फ़ाइल मफ़ूल बिही और ज़र्फ़ लव से मिलकर जुमला फ़ेल या ख़बरिया। तो इस तरह भी इसमें तरकीब की जा सकती है। आगे जुमला नंबर 4 है अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। इसमें सबसे पहले जो अला है ये हरफ तंबीह है, उसके बाद इन्ना ये हरफ है हरफ मुशब्बह बिल फ़ेल में से, फिर ला हरफ नफ़ी है, उसके बाद वाव आतिफ़ा और वाव के साथ जो ला है ये अब हरफ ज़ायदा में से है। इसकी तरकीब करें तो अला हरफ तंबीह है, उसके बाद इन्ना हरफ मुशब्बह बिल फ़ेल, औलिया अल्लाह ये मुज़ाम ज़फ़ल है मिलकर इसका इस्म, ला ये नाफिया है, खौफुन ये मुब्तदा, अला हरफ जार, हिम मजरूर जार मजरूर ये ज़र्फ़ मुस्कर मुतालिक होगा साबितुन के, साबितुन सिगा सिफ़त वाज़मिर फ़ाइल राज बसवे, मुब्तदा सिगा सिफ़त अपने फ़ाइल और ज़र्फ़ मुस्कर से मिलकर शिबा जुमला इसमें होकर ये ख़बर हुई, मुब्तदा खौफुन मुब्तदा अपनी ख़बर से मिलकर जुमला इसमिया ख़बरिया होकर ये मातूफ़ लै, वाव आतिफ़ा, ला ज़ायदा, हुम मुब्तदा, यहज़नून सीगा जमा मुज़क्कर गायब फ़िल मुज़ारे मालूम, इसमें वाउज़ में बारिज़ इसका फ़ाइल, तो फ़ेल अपने फ़ाइल से मिलकर जुमला फ़िल या ख़बरिया होकर यह ख़बर हुई, हम ज़मीर की, हम मुब्तदा अपनी ख़बर से मिलकर जुमला इसमिया ख़बरिया होकर ये मातूफ़, तो पीछे वाला जुमला मातूफ़ है अपने मातूफ़ से मिलकर अब ये इन्ना की ख़बर हुआ, तो इन्ना अपने इस्म और ख़बर से मिलकर जुमला इसमिया ख़बरिया। तर्जमा है सुन लो बेशक अल्लाह के वलियों पर ना कुछ खौफ है ना कुछ गम। आगे जुमला नंबर 5 है लिल्लाहिल हम्दु अला मा अल्लमा। इसमें लाम ये हरफ जार, उसके बाद हमदु के शुरू में अलिफ लाम ये हरफ तारीफ़, फिर अला हरफ जार और मा हरफ मसरिया में से है। तरकीब करें तो लिल्लाही ये जार मजरूर ज़र्फ़ मुस्कार हो जाएगा, मुतालिक होगा साबितुन के, साबितुन सिगा सिफ़त उसमें वज़मिर उसका फ़ाइल राज बसवे, अलहम्दु जो मुब्तदा मुअख्खर है इसकी तरफ, तो ये लिल्लाही भी उसके मुतालिक होगा। उसके बाद आगे जो जार मजरूर आ रहा है ये भी उसी साबितुन के ही इसने भी मुतालिक होना है, तो उसको देखते हैं। तो अला हरफ जार, मा मसरिया मौसूल अरफ़ी, अल्लामा ये फ़ेल माजी का सीगा, इसमें वाज़मिर इसका फ़ाइल राज बस हुए, इसमें जलाला शरीफ, तो अल्लामा फ़ेल अपने फ़ाइल से मिलकर जुमला फ़िल ये ख़बरिया होकर ये सिला हुआ, मा मौसूल अरफ़ी अपने सिला से मिलकर ये बात फ़िल मुफ़रद होकर अला जार का मजरूर हुआ, जार मजरूर मिलकर ये भी ज़र्फ़ लग हो जाएगा उसी साबितुन के लिए। तो साबितुन से का सिफ़त अपने फ़ाइल और ज़र्फ़ मुस्कार और ज़र्फ़ लग से मिलकर शिबा जुमला इसमिया होकर ये ख़बर मुक़द्दम हुई, और अलहम्दु ये मुब्तदा मुअख्खर है, मुब्तदा अपनी ख़बर से मिलकर जुमला इसमिया ख़बरिया। तर्जुमा है अल्लाह ही के लिए तमाम तारीफ़ें हैं उसके सिखाने पर। इसी तरह इस जुमला की एक और तरकीब भी मुमकिन है कि हम लिल्लाही को साबितुन के मुतल्लिक़ करके शिबा जुमला इसमिया बनाकर इसको ख़बर मुक़द्दम बनाएं, और अलहम्दु को मुब्तदा मुअख्खर बनाकर इनको यहाँ तक एक जुमला बना दें, मुब्तदा मुअख्खर अपनी ख़बर मुक़द्दम से मिलकर जुमला इसमिया ख़बरिया। और आगे जो इबारत है इसको अलग से जुमला बना लें कि यहाँ पर हाज़ा मुब्तदा निकालें और उसके बाद अला मा अल्लमा ये उसी तरह जार मजरूर करके इसको भी ज़र्फ़ मुस्कर करके शिबा जुमला बनाकर इसको ख़बर बना दी हाज़ा मुब्तदा की, तो वो मुब्तदा ख़बर जुमला इसमें ख़बरिया अलग से हो जाए, तो ये भी इसमें मुमकिन है। आगे जुमला नंबर 6 है इश्तरैतु वरकन आई फिद्दतन। इसमें आई हरफ तफसीर है। तरकीब करें तो इश्तरैतु ये माजी का सीगा है वाद मुतकल्लिम का, ताज़मीर बारिज़ इसमें इसका फ़ाइल, उसके बाद वरकन ये मुबदल मेनू है, आई हरफ तफसीर, और फिद्दतन ये बदल है। मुबदल मेनू अपने बदल से मिलकर ये इश्तरैतु के लिए मफूल बिही हो जाएगा, तो इश्तरैतु फ़िल अपने फ़ाइल मफूल बिही से मिलकर जुमला फ़िलिया ख़बरिया। तर्जुमा है मैंने वरक यानी चांदी खरीदी। आगे जुमला नंबर 7 है हल्ला अद्दब्ता औलादका। इसमें हल्ला ये हरफ तादीद है। तरकीब करें तो हल्ला हरफ तादीद, उसके बाद अद्दब्ता ये माजी का सीगा है, अद्दबा युअद्दिबु तादीब से सीगा है वाहिद मुज़क्कर हाजिर का, इसमें ताज़मीर बारिज़ इसमें इसका फ़ाइल, उसके बाद औलादा का ये मुज़ाम ज़ाफ़िल मिलकर इसका मफ़ूल बिही, तो अद्दब्ता फ़ेल अपने फ़ाइल और मफ़ूल बिही से मिलकर जुमला फ़िलिया ख़बरिया। तर्जुमा है तूने अपनी औलाद को अदब क्यों नहीं सिखाया। आगे जुमला नंबर 8 है कालू बला कद जाअना नज़ीरुन फ़कज़्ज़बना। इसमें बला ये हरूफ़ जवाब में से है, उसके बाद कद ये हरफ़ तवक्को है, फिर फ़ा ये आतिफ़ा है। तरकीब करें तो कालू ये माजी का सीगा है जमा मुज़क्कर गायब का, वाउ ज़मीर बारिज़ इसमें इसका फ़ाइल, उसके बाद बला ये हरफ़ जवाब है, कद ये हरफ़ तवक्को है, जाअना
یہ جا ماضی کا صیغہ ہے واحد مذکر غائب. نا ضمیر جو ہے یہ منصوب متصل اس کا مفعول بہ ہے. اس کے بعد نذیر یہ فاعل ہے. تو جا فعل اپنے فاعل مفعول بہ سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر یہ معطوف علیہ ہوا. اس کے بعد فا عاطفہ ہے کذبنا، تو اس میں نا ضمیر بارز اس کا فاعل ہے، تو فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر یہ معطوف ہوا. تو معطوف علیہ اپنے معطوف سے مل کر یہ اب مقولہ ہوا. قالو فعل اپنے فاعل اور مقولہ سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ. ترجمہ ہے کہیں گے کیوں نہیں، بے شک ہمارے پاس ڈر سنانے والے تشریف لائے پھر ہم نے جھٹلایا. آگے جملہ نمبر 9 ہے طار بہ العنقاء ای طالت غیبتہ. اس میں یہ با جو ہے یہ حرف جر ہے. اس کے بعد العنقاء کے شروع میں الف لام یہ حرف تعریف اور ای حرف تفسیر ہے. ترکیب کریں تو طارا یہ ماضی کا صیغہ ہے واحد مذکر غائب، اور بہی جار مجرور ظرف لغو، اور العنقاء یہ اس کا فاعل ہے. تو فعل اپنے فاعل اور ظرف لغو سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ. اس کے بعد ای حرف تفسیر اور طالت غیباتہ، یہ بھی طالت مؤنث کا صیغہ ہے واحد مؤنث کا ماضی کا، اور غیباتہ یہ مضاف مضاف الیہ مل کر اس کا فاعل ہے. یہ جو سات ضمیر ہے اس کے لگی ہوئی یہ عنقاء کی طرف لوٹ رہی ہے. تو طالت فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ تفسیریہ. ترجمہ ہے عنقاء اس کے ساتھ اڑ گئی، یعنی اس کا غائب ہونا طویل ہو گیا. آگے جملہ نمبر 10 ہے سال بہ الوادی ای ہلاکا. اس میں با حرف جار ہے، الف لام حرف تعریف اور ای حرف تفسیر ہے. اس کی ترکیب کریں تو سالہ یہ ماضی کا صیغہ واحد مذکر غائب، بہی جار مجرور ظرف لغو اور الوادی یہ فاعل. تو فعل اپنے فاعل اور ظرف لغو سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ. اس کے بعد ای حرف تفسیر اور حالہ کا یہ فعل ماضی صیغہ واحد مذکر غائب، اس کے اندر ہوا ضمیر اس کا فاعل راجع بسوء وادی. تو فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ مفسرہ. ترجمہ ہے وادی اس کے ساتھ بہہ گئی یعنی ہلاک ہو گئی. آگے جملہ نمبر 11 ہے وَسَيَرَ اللَّهُ عَمَلَكُمْ وَرَسُولُهُ. اس میں واو عاطفہ، سین حرف استقبال. ترکیب کریں تو سیرا یہ مضارع کا صیغہ ہے واحد مذکر غائب، اور اس میں جلالہ شریف یہ معطوف علیہ. آگے جو واو ہے یہ عاطفہ، اور رسول مضاف حاضمیر مضاف علیہ راجع بسوء اس میں جلالہ شریف، تو مضاف علیہ مل کر یہ معطوف ہے. تو معطوف علیہ معطوف مل کر یہ فاعل. اس کے بعد اعمالکم یہ مضاف علیہ مل کر مفعول بہ. تو فعل اپنے فاعل اور مفعول بہ سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ. ترجمہ ہے اب اللہ اور اس کے رسول تمہارے کام دیکھیں گے. اب متن کے اندر موجود جملوں کی ترکیب کرتے ہیں. تو اس میں سب سے پہلے ہے سیقول، تو یہ بس آسان سا ہے کہ فعل فاعل، اس میں واو ضمیر فاعل ہے، فعل فاعل جملہ فعلیہ خبریہ. اس کے بعد سوف تعلمون، تو اس میں تعلمون میں واو ضمیر بارز اس کا فاعل ہے، تو فعل فاعل یہ بھی جملہ فعلیہ خبریہ. آگے جملہ ہے لانصرن، تو یہ مضارع کا صیغہ ہے بعد متکلم کا بانون تاکہ ثقیلہ، اس میں انا ضمیر فاعل، تو فعل فاعل جملہ فعلیہ خبریہ. ترجمہ ہے البتہ ضرور میں اس کی مدد کروں گا. پھر آگے لزید عالم میں لام جو ہے یہ لام ابتدائیہ ہے، اور زید مبتدا عالم شبہ جملہ اس میں اور خبر مبتدا خبر جملہ اس میں خبریہ. ترجمہ ہے البتہ زید عالم ہے. آگے جملہ ہے رأیت لیثن ای اسدن، تو اس میں رأیت یہ ماضی کا صیغہ ہے بعد متکلم کا تا ضمیر بارز اس میں اس کا فاعل، اور لیثن یہ مبدل منہ ای حرف تفسیر، اور اسدن بدل مبدل منہ اپنے بدل سے مل کر یہ مفعول بہ. رأیت فعل اپنے فاعل اور مفعول بہ سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ. ترجمہ ہے میں نے لیث یعنی شیر دیکھا. آگے جملہ ہے انقطع رزقہ ای مات، تو اس میں انقطع یہ ماضی کا صیغہ ہے واحد مذکر غائب، رزقہ مضاف علیہ مل کر اس کا فاعل، تو فعل فاعل جملہ فعلیہ خبریہ. ترجمہ ہے اس کا رزق منقطع ہو گیا. آگے ای حرف تفسیر ہے، اور ماتا یہ فعل ماضی کا صیغہ واحد مذکر غائب کا ضمیر فاعل راجع بسوء غائب، تو فعل فاعل جملہ فعلیہ خبریہ تفسیریہ. ترجمہ ہے یعنی وہ مر گیا. آگے جملہ ہے وَنَادَيْنَاهُ أَن يَا إِبْرَاهِيمُ. اس میں نادینا یہ ماضی کا صیغہ ہے، اس میں نا ضمیر بارز اس کا فاعل، اور یہ جو ساتھ ہا ضمیر ہے یہ مفعول بہ ہے، ضمیر منصوب متصل مفعول بہ، اور یہ لوٹ رہی ہے اس میں رسالت کی طرف. پھر اس کے آگے بلفظ مقدر ہے جس میں با یہ جارہ ہے اور لفظ یہ مبدل منہ. اس کے بعد ان حرف تفسیر اور یا ابراہیم یہ مراد لفظ بدل ہے، تو مبدل منہ اپنے بدل سے مل کر یہ با جار کا مجرور جار مجرور مل کر یہ ظرف لو ہو جائے گا نادینا کے.
تو نادینا فعل اپنے فاعل اور مفعول به اور ظرف لفظ سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ۔ پھر یا ابراہیم کی الگ سے اگر ترکیب کرنی ہو تو وہ آسان ہے کہ یا حرف دا قائم کا مادو، تو ادو فعل صیغہ ہے بعد متکلم کا آنا ضمیر اسم فاعل اور ابراہیم مرادہ مفعول به فعل فاعل مفعول به جملہ فعلیہ انشائیہ۔ آگے جملہ ہے امرتہ ان اکرم العلماء، اس میں امرتو یہ ماضی کا صیغہ ہے بعد متکلم کا تا ضمیر بارز اس میں اس کا فاعل اور یہ جو ساتھ ضمیر ہے منصوب متصل یہ اس کا مفعول به۔ اس کے بعد یہاں پر بھی بلفظ یہ مقدر ہے، اس میں با جا رہا لفظ یہ مبدل منہ، اس کے بعد ان حرف تفسیر اور اکرم العلماء یہ مراد لفظ بدل، لفظ مبدل منہ اپنے بدل سے مل کر یہ با جار کا مجرور جار مجرور مل کر یہ ظرف لغو، تو امرتو فعل اپنے فاعل مفعول به اور ظرف لغو سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ۔ پھر اکرم العلماء کی اگر الگ سے ترکیب کرنی ہو تو وہ اکرم یہ امر کا صیغہ ہے، اس میں انت ضمیر اس کا فاعل اور العلماء یہ مفعول به، تو فعل اپنے فاعل مفعول به سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ۔ آگے جملہ ہے حلا ادبتہ، اس میں حلا یہ حرف تعدید، اس کے بعد ادبتہ یہ ماضی کا صیغہ ہے وزن مذکر حاضر کا، تو تا ضمیر بارز اس میں اس کا فاعل اور یہ جو ساتھ ضمیر ہے یہ منصوب متصل مفعول به، تو فعل اپنے فاعل مفعول به سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ۔ ترجمہ ہے تو نے اس کو ادب کیوں نہیں سکھایا۔ اس کا جملہ ہے لولا تتلو القرآن، تو اس میں لولا یہ بھی حرف تعدید، تتلو یہ مضارع کا صیغہ ہے واحد مذکر حاضر کا، تو انت ضمیر اس میں اس کا فاعل القرآن یہ مفعول به، تو فعل اپنے فاعل اور مفعول به سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ۔ ترجمہ ہے تم قرآن کی تلاوت کیوں نہیں کرتے۔ آگے جملہ ہے احمد اللہ علی ما انعم، اس میں احمد یہ مضارع کا صیغہ ہے واحد متکلم کا، آنا ضمیر اس میں اس کا فاعل، اس کے بعد اللہ اس میں جلالہ شریف یہ مفعول به، اس کے بعد علی حرف جار، ما یہ موصول حرفی یعنی حرف مصدر ہے، اس کو موصول حرفی بھی کہتے ہیں موصول حرفی، اس کے بعد انعم یہ ماضی کا صیغہ ہے، اس میں ضمیر اس کا فاعل راجع بس ہوئے اس میں جلالہ شریف، تو فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر یہ صلہ موصول حرفی اپنی صلہ سے مل کر بعد فعل مفرد ہو کر یہ علی جار کا مجرور جار مجرور مل کر یہ ظرف لغو، احمد فعل اپنے فاعل مفعول به اور ظرف لغو سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ۔ ترجمہ ہے میں اللہ کی حمد کرتا ہوں اس کے انعام پر۔ آگے جملہ ہے یمکنو ان تفوزا، اس میں یمکنو یہ مضارع کا صیغہ ہے واحد مذکر غائب کا، اس کے بعد ان موصول حرفی اور تفوزا یہ بھی مضارع کا صیغہ ہے، یہ صیغہ ہے واحد مذکر حاضر کا، تو انت ضمیر اس میں اس کا فاعل، تو فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر یہ صلہ موصول حرفی اپنے صلہ سے مل کر بعد فعل مفرد ہو کر یہ فاعل یمکنو فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ۔ ترجمہ ہے تیرا کامیاب ہونا ممکن ہے۔ آگے جملہ ہے فلان یبغضو کا، اس میں میرے خیال سے یبغضو کا ہونا چاہیے کیونکہ اس کا باب یہ چلتا ہے، تو اس میں فلان جو ہے یہ نکرہ ہے، اب نکرہ مبتدا تو نہیں بنتا، تو اگر ہم اس کو صفت بنا لیں اور اس کا موصوف لیں پیچھے تو پھر یہ بن جائے گا، تو پیچھے اگر نکالیں ہم کہ راجل فلان تو وہ پھر موصوف صفت مل کر یہ نکرہ مخصوصہ ہو جائے گا، تو پھر یہ مبتدا بن جائے گا۔ اس کے بعد یبغضو کا یہ فعل مضارع ہے، صیغہ ہے واحد مذکر غائب کا، تو اس میں ہوا ضمیر اس کا فاعل راجع بس مبتدا، کاف ضمیر منصوب متصل مفعول به، تو فعل اپنے فاعل مفعول به سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر یہ خبر مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ۔ ترجمہ ہے کہ فلاں شخص تجھے ناپسند کرتا ہے۔ اس کے بعد آگے جو جملہ ہے کلا سوف تعلمون، تو اس کی ترکیب اوپر ہو چکی ہے۔ اس کے بعد آگے جملہ ہے ان الکذوب قد یصدق، تو ان حرف ظروف مشبہ بالفعل، الکذوب یہ اس کا اسم اور قد یصدق یہ فعل ہے، صیغہ ہے مضارع کا مذکر غائب کا، اس میں ہوا ضمیر فاعل راجع بس ہوئے انا کا اسم، تو فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر یہ انا کی خبر، انا اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ۔ ترجمہ ہے تحقیق کبھی بہت جھوٹا بھی سچ بول جاتا ہے۔ آگے جملہ ہے قد یعلم اللہ، تو اس میں یعلم یہ فعل مضارع کا صیغہ واحد مذکر غائب کا، اس میں جلالہ شریف فاعل فعل جملہ فعلیہ خبریہ۔ ترجمہ ہے تحقیق اللہ جانتا ہے۔ آگے جملہ ہے کل ای وربی انہ لحق، اس میں کل امر کا صیغہ ہے واحد مذکر حاضر کا، اس میں انت ضمیر اس کا فاعل اور ای یہ حرف جواب ہے، واو یہ جارہ قسمیہ ربی مضاف مضاف الیہ کر یہ مفعول به، اقسم مقدر کا، اقسم فعل انا فاعل اور یہ مفعول به فعل فاعل مفعول به جملہ فعلیہ انشائیہ۔ اس کو ابھی سے ہی بنا لیں مقولہ یا پھر آگے جو جواب قسم اس کو ملا کر بنا لیں، پر یہ جملہ فعلیہ انشائیہ مقولہ، تو کل فعل اپنے فاعل اور مقولہ سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ۔ اس کے بعد انہ لحق جو ہے یہ الگ جملہ پھر ہو جائے گا کہ انہ حرف ظروف مشبہ بالفعل، یہ جو ساتھ اس کے ضمیر ہے یہ اس کا اسم، اور لام یہ جواب قسم یعنی تاکید کا ہوتا ہے یہ، اور حق یہ
انا کی خبر، انا اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ۔ اس کے بعد آگے جملہ ہے الا لا تغفل، تو اس میں الا حرف تنبیہ، لا تغفل یہ نہیں کا صیغہ ہے واحد مل کر حاضر کا، تو اس میں انت ضمیر فاعل، فعل فاعل جملہ فعلیہ انشائیہ۔ ترجمہ ہے خبردار تو غافل نہ ہو۔ اس کے بعد آگے جملہ ہے اما لا تکذب، یہ بھی وہی صیغہ ہے نہیں کا صیغہ واحد مل کر حاضر کا، اس میں بھی انت فاعل تو فعل فاعل جملہ فعلیہ انشائیہ۔ اس کا بھی ترجمہ کہ خبردار تو جھوٹ نہ بول۔ آگے جملہ ہے ما ان زید قائم، اس میں ما نافیہ، ان زائدہ، زید مبتدا، قائم شبہ جملہ اسمیہ ہو کر یہ خبر مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ۔ ترجمہ ہے زید کھڑا نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ہی آج کے اس سبق کا اختتام ہوا، انشاءاللہ نئے سبق کے ساتھ حاضر ہوتا ہوں، تب تک کے لیے اجازت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔